जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया ख़ान लाउंज में खुश आमदीद, जी आया नू आपको वेलकम करते हैं सितंबर के सेकंड वीक के अंदर। और डेट्स हैं इस हॉरोस्कोप की 8th ऑफ सितंबर से मैं इसे शुरू कर रही हूँ और हम इसे ख़त्म करेंगे 16th ऑफ सितंबर पे, हम इसे एंड करेंगे। और जो है दूसरा जो मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूँगी कि 2 सितारों ने जगह बदली है इस वीक में। एक ने जगह बदली है जी 5th ऑफ सितंबर पिछले हफ्ते, जिसकी मैंने ट्रांसलेशन का कहा था कि मैं इस वीक में उसकी ट्रांसलेशन करूँगी कि उसमें क्या वार्निंग है मेरे 12 सितारों के लिए, जनरलाइज इन्फॉर्मेशन। दूसरा जो है एक सितारे ने इस हफ्ते में बदलेगा, वो है 10th ऑफ सितंबर। उसको भी हम देखेंगे कि 12 सितारों को कहाँ वो सितारा ब्लेसिंग दे रहा है। वो तो फॉर श्योर ब्लेसिंग दे के जाएगा अल्लाह के फजल से। अल्लाह ताला का यही तो जो है खूबसूरती है इस आसमानी काउंसिल की। कभी ज़िंदगी में नमक तेज़ हो जाता है, कभी मीठा बढ़ जाता है, कभी मीठा कम हो जाता है। तो यही ज़िंदगी के जो है ना मौसम है। और कभी भी ज़िंदगी कभी भी किसी जोन पे परफेक्ट नहीं जा रही होती है। जिनकी होती है तो उनको तो मैं कहती हूँ सजदे से उठना नहीं चाहिए कि जिनकी परफेक्ट जा रही होती है। हमने तो कभी वो मोमेंट ना एंजॉय किए ना देखे हैं। उसके बाद जो मुझे आप लोगों को हमेशा मैं कहती हूँ कि ये 12 सितारों की जर्नलाइज इन्फॉर्मेशन है, 12 सितारों की। अगर आप लोग इंटरेस्टेड होते हैं इंडिविजुअल डेस्टिनी को पढ़ने के लिए, जो कि मैं ज़िंदगी में कहती हूँ एक बार भी बहुत है, उसको आप समझ लीजिए कि जब आप माँ के पेट से आए क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या लैकिंग्स हैं, कहाँ से बचना है, कहाँ खुल के खेलना है। उसके लिए अगर आप मुझसे कभी राब्ता या किसी से भी राब्ता करना चाहे, मैं तो अपनी बात ही करूँगी अपने लाउंज में, तो ये वो नंबर है। इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं मत कीजिएगा। कसम से ये लफ्ज़ बोल बोल के जब से आप और मेरा ताल्लुक़ शुरू हुआ है, क्योंकि अगर एक भी डिजिट आपने दाएं से बाएं किया तो बस फिर मैं आपको गारंटी नहीं कर सकती कि आपके साथ अल्लाह ना करे क्या हो सकता है, क्योंकि मॉन्स्टर्स बैठे हुए हैं हड़प करने के लिए। मैं किसी मीडियम पे लोगों से चैट नहीं करती हूँ, मैं हर बार ये कहती हूँ। ना मैं किसी टिकटॉक पे मौजूद हूँ। मुझे नहीं पता मुझे कौन प्रमोट कर रहा है, कौन मेरे बिहाफ पे लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है। तो मैं आप लोगों से कहूँगी खुद ही आप लोगों ने बच के चलना है, यही इसी में आपकी बचत है। वरना जो है वो कोई आपका नुकसान ना कर दे जो है। क्योंकि ये वो नंबर है जिस पे आपकी इंफॉर्मेशन सेफ़ है। इंडिविजुअल डेस्टिनी के लिए दरकार क्या होता है, एग्जैक्ट आपके पास तारीख़ पैदाइश होनी चाहिए और अप्रॉक्सीमेट आइडिया मिल जाए आपके टाइम ऑफ बॉर्न का। और मैं हमेशा कहती हूँ अल्लाह पाक ने 4 महदूद से अलूम दिए हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये एक ईरानी इल्म है जिसको जब आप मिलते हो तो इसको एक्सपीरियंस करते हैं आप मेरे साथ जो है। बाकी जो है विजिटिंग अपॉइंटमेंट है या टेलीफोनिक है, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं से मिलेगी। देर सवेर ज़रूर हो जाएगी लेकिन आप महफूज हाथों में हैं, ये मैं आपको यहाँ पे गारंटी कर सकती हूँ। बाकी ये कभी मैंने दावा नहीं किया, ना मैं आपकी किस्मत को फॉरवर्ड कर सकती हूँ, ना मैं इसको रिवाइंड कर सकती हूँ। ये दावा ही हमें शिर्क के ज़ुमरे में लेके जाता है। अगर मैं इल्म की बात कर रही हूँ और इल्म की बात करते हुए अपनी पेश गोई की दलील मैं आपको दे सकती हूँ कि इसकी क्या दलील है, क्या लॉजिक है, तो समझे मैं इल्म की बात करने वाला बंदा हूँ। इल्हाम होना, वही होना, ये रब के पैगंबरों की सिफ़ात हैं, ये मुझ जैसे गुनहगारों को बिल्कुल नहीं होती। मैं साइंस की बात करने वाली औरत हूँ, इल्म की बात करने वाली औरत। इस वजह से जब मुझे ज़िंदगी में पहला इंटरव्यू भी मैंने दिया था और वो भी बड़े चैनल को, जियो के दुबई से एक प्रोग्राम मॉर्निंग शो जो आता था, तब मैंने ये लाइन बोली थी कि मैं आपकी किस्मत को बिल्कुल नहीं बदल सकती, ना ये इख्तियार है मुझे। मेरे पास सिर्फ इतनी सी एक स्किल है कि मैं आपको इससे डील करना सिखा सकती हूँ, यानी मैं आपको ये सिखा सकती हूँ कि हाउ टू डील विद इट। तो मेरा एक रोल जो है आपके साथ एस्ट्रोलॉजर का तो है, एक काउंसलर का रोल भी मेरा आपके लिए बन जाता है। वो एक पूरा एक काउंसलिंग सेशन आप लोगों के लिए हो जाता है। ये वो लोग जानते हैं जो मुझसे बात कर चुके हैं या मुझसे मिल भी चुके हैं बिलमुशाफा जो है।
تو پلیز کسی کے ہاتھوں بیوقوف مت بنیے، اس چھوٹی سی دنیا کے لیے اپنا ایمان خراب مت کیجیے. یہ علم اتنا ہی ہے، although کہ میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں یہ اس کی دی ہوئی عزت ہے کہ 99% پیش گوئیوں کا ریکارڈ اللہ نے بنایا پچھلے پورے 4 سال میں پولیٹیکل پیش گوئیوں کا. اس کے باوجود آج بھی میں یہی کہوں گی کہ یہ 70 to 75% یہ علم گائیڈ لائن ہے، اتنی ہی گائیڈ لائن جتنی محکمہ موسمیات کر سکتا ہے. کبھی بارش آگے پیچھے بھی ہوتی ہے اور کبھی نہیں بھی ہوتی ہے، اور یا جتنا گوگل میپ آپ کی رہنمائی کرتی ہے. گوگل میپ یہ تو بتا سکتی ہے کہ یہ جو ریڈ پٹی ہے یہ یہاں پہ ٹریفک آپ کا جیم ہے. ٹریفک جیم ہونے کی نوعیت وہ نہیں بتا سکتی اتنی ترقی کرنے کے باوجود بھی کہ ٹریفک کیوں جیم ہے، کس ریزن سے جیم ہے، کیا وجہ ہے. تو جو ہے یہ سب چیزیں جو ہیں پلیز اس کو ایک علم کی طرح لیجئے، تاکہ کوئی بھی نہ آپ اللہ کے آگے کل کو شرمسار ہوں گے، گنہگار ہوں گے، اور نہ میرے جیسا بندہ جس کی یہ روزی روٹی ہے نہ وہ اس گناہ میں اپنے آپ کو ملوث کرے. اس چھوٹی سی دنیا کے لیے شکر ہے میرے اندر ایسے دنیاوی لالچ رب نے ڈالے ہی نہیں ہیں. چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہیں جو اللہ پاک پوری کر دیتے ہیں. مونولوگ ہو گیا آج پھر لمبا، آپ سے باتیں کرنے جب لگتی ہوں پھر پتہ ہی نہیں چلتا، جب ہاروسکوپ سناتی ہوں تو لگ پتہ جاتا ہے. تو خیر یہ تھا جی آج کا چھوٹا سا مونولوگ، اور جو ہے اب چلتے ہیں بغیر کسی تاخیر کے، ملتے ہیں اپنے 12 ستاروں سے. ساتھ میرے جڑے رہیے گا جب تک زون سی نہ ختم ہو جائے، اور پلیز سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں گے آپ. یہ تو چھوٹی سی فرمائش ہے. ہیلدی کرٹیسزم سر آنکھوں پہ ہے. فیڈ بیک آپ لوگوں کا میرے لیے لرننگ بھی ہے، کیونکہ میں جتنی محنت کرتی ہوں فیڈ بیک دیا کیجئے کہ میں تاریخوں کا جو ذکر کرتی ہوں گزشتہ سے پیوستہ کیا وہ اثر دے رہی ہیں، کیا ان کے دوران کام ہوا نہیں ہوا. یہ میرے لیے بھی لرننگ ہے. تو جی چلتے ہیں اب اپنے 12 ستاروں کی طرف. تھینک یو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعہ خان لاؤنج میں زون سی کو خوش آمدید کہتے ہیں. زون سی کا پہلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں فے سے، انگلش میں ایف سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن، اپنے لیے مدد آپ بالکل لے سکتے ہیں. تو دیکھتے ہیں جی اس ہفتے کے آپ کے ستارے ہمیں کیا کہتے ہیں. سیجیٹیرینز جو ہے تاریخیں نوٹ کر لیجئے. 8 سپٹمبر سے ہم شروع کریں گے، 16 سپٹمبر پہ ہم اسے اینڈ کرنے جا رہے ہیں. تو 8 اور 9 تو میں جب بند کر رہی تھی پچھلا والا ہاروسکوپ میں کلوز کر رہی تھی سیجیٹیرینز، اس میں میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ فار شور آپ نے ان 2 دنوں میں اپنا صدقہ دینا ہے. حسب توفیق اللہ پاک کو آپ کی نیت کی منظوری ہے. کوانٹٹی سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اتنے من دے دو، اپنے وزن کا جو نمک ہے اپنے وزن کر کے اپنا وہ نمک سمندر میں پھینک دو. بھینس جو ہے وہی آپ نے صدقہ دینی ہے. ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ یاد رکھیے گا. تو جو ہے اپنی جتنی آپ کی توفیق ہے، پسلی ہے، آپ نے صدقہ نکال دینا ہے. 10 سپٹمبر سے آپ ایک سیف زون میں سیجیٹیرینز انٹر ہوتے ہیں، اور 16 سپٹمبر تک کوئی فائنینسز سے ریلیٹڈ خبر آپ کا موڈ اچھا کر کے جا سکتی ہے. کوئی جو ہے اس کو آپ نے آن کیا ہے کیمرے کو، تو جو ہے کوئی خبر اچھا موڈ کر کے جا سکتی ہے. کوئی آپ کو شارٹ ٹریول آپ کے لیے رستے آسان کر سکتا ہے. کوئی ایسا ٹریول جو کہ سسرالی رشتہ داریوں کی نیت سے آپ کریں یا کسی بھی پرپس سے کریں تو یہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کوئی بینیفٹ اس کا ملنا چاہیے. اور جو ہے کوئی دفتری کام سیدھا ہو سکتا ہے. تو شکر ہے کہ 10 سپٹمبر ٹل 16 سپٹمبر آپ سیف ہیں سیجیٹیرینز. اب ہم آتے ہیں بڑے ستاروں کی طرف. ہوم لینڈ جو ہے آپ کا اور آپ کے جو تعلقات ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ یا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اس میں ذرا کیئرفل رہیے. اور وہ سیجیٹیرینز جن کا کوئی گھر بن رہا ہے اور وہ ڈلے والے ڈیلیما میں ہے تو پریشان نہ ہوئیے گا. نومبر سے گھر ہو، گھر والے ہوں،
दोनों जगहों पे जो है ना आपकी ग्रिप स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। तब तक ज़रा वाइजली समझ के चलिए इन रिश्तों को या घर के जुड़े हुए मामलात को। उसके बाद बच्चों वाले हाउस में आपको मैं कहूँगी कि उसमें ज़रा केयरफुल रहिएगा। हमारी वो सजिटेरियन बहनें जो बेबी कंसीव किए हुए हैं वो भी एहतियात से रहें, और जिनके बच्चे हैं वो भी मोहतात रहिए। और लव लाइफ में अगर आप नहीं चाहते कि कोई ब्रेकअप का पेन आपको डिस्टर्ब करे तो अभी भी ज़रा हाई होप्स मत रखिएगा, समझ के चलिएगा। और औलाद की हिफाजत तो आपके ज़िम्मे है, उसमें आपने लापरवाही नहीं करनी है। हिफाजत की दुआएं इतनी खूबसूरत होती हैं, बस पढ़ी और अल्लाह के ज़िम्मे इनकी हिफाजत लगाई। लेकिन अल्लाह ने आपको दिमाग दिया है, जहाँ उनकी तरबियत में आपको कुछ करना है, परफॉर्म करना है, वो फिर आप कमी ना रखिएगा। उसके बाद आते हैं सेजिटेरियंस, एक सितारा जो कि बहुत अच्छा हुआ है। आपकी जो रिलेशनशिप है, आपकी बिज़नेस रिलेशनशिप है, आपकी लाइफ रिलेशनशिप है, उसमें सितारा बहुत पॉजिटिव हो गया हुआ है। उसमें सितारे की जो पोजीशन है वो आपके मामलात को बहुत बेहतर करती हुई नज़र आ रही है। इसके अलावा जो है वो सेजिटेरियन जो नए रिश्ते जोड़ना चाहते हैं उनको भी बेस्ट जो है लाइफ पार्टनर्स मिल सकते हैं। वो सेजिटेरियन जो चाहते हैं कोई नए बिज़नेस इन्वेस्टर्स या फाइनेंसर्स मिलें, उनको भी अल्लाह पाक जो है उनकी आसानी कर सकता है, उनके लिए भी वहाँ पे रास्ते जो है वो आसान होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये मोहताज होने की एक जो है 5 सितंबर को सेजिटेरियन जो एक सितारे ने जगह बदली है, वो हमें कहता है कि अब आपको ज़रा केयरफुल चलना है। 5 सितंबर से इसने जगह बदली और ये क्या कर सकता है, आपको फाइनेंशियली टेस्ट में ना डाले। आपके माली अपनी कीमती चीज़ों का भी आपने ध्यान रखना है। इस अरसे में आपने जो है अगर कोई लेन देन के मामलात हैं तो बहुत समझ के या लिखत पढ़त करने के बाद थिंग्स शुड बी डॉक्यूमेंटेड, ताकि आपके पास कल को कोई डॉक्यूमेंट होना चाहिए कि अगर कोई आपके साथ धोखा देने की कोशिश करे। और जो है सेंसिबल बाइंग रखनी है, आपने ओवर स्पेंडिंग को बिल्कुल माइनस में लेके जाना है। ये एक सवा मतलब 40 डेज़ की एहतियात है आपके लिए जो है। तो माली मामलात में आपने बहुत केयरफुल हो जाइएगा। फिर एक सितारा जिसने 10 सितंबर यानी इसी हफ्ते जगह बदली, वो सेजिटेरियंस आपको कोई तरक्की दिला सकता है अपने करियर में, आपको कोई नए बिज़नेस के मौके दिला सकता है, आपको सोशली एक्टिव करके जा सकता है। वो जो सोशल एक्टिविस्ट टाइप के लोग होते हैं, सोशली आपकी एनर्जीज़ को भी चार्ज कर रहा है और आपके मामलात को भी यहाँ पे बेहतर कर रहा है। उसके बाद हम आगे देखते हैं जी 30 जो है क्या कहते हैं, ये जो आई थी 30 अगस्त के बाद से जो एक सितारे ने जगह बदली थी, वो आपकी दोस्तियों के मामलात को बेहतर करेगा। फ्रेंडशिप एरिया को, जो आपकी उम्मीदें हैं अपने दोस्तों से, ये वो पूरी करा के जा सकता है। या कोई दुनियावी जो ख्वाहिश जिसके रास्ते में अब तक रुकावटें आ रही थी, अब ये दूर करता हुआ नज़र आ रहा है और अब आपके लिए जो है वो दोस्ती वाले रास्ते जो हैं वो आसान कर सकता है। तो इस हफ्ते में वो पिछले ही हफ्ते हम उन डेट्स का ज़िक्र कर चुके थे, 8 सितंबर और 9 सितंबर। ये मैंने पिछले हफ्ते में भी रिपीटेशन है इस हफ्ते कि मैंने कहा था अपना सदका ज़रूर दे दीजिएगा। अब हम चलते हैं जी, अगला सितारा हमारे जोन सी का वो है कैप्रिकॉर्न यानी कि बुर्ज जद्दी। इंग्लिश में जिनके नाम जे से, जावेद वाला जे, जी गर्ल वाला जो जी होता है, जी ज़ीब्रे वाला, अगर आपके नाम इन अल्फ़ाबेट से शुरू होते हों और अगर आपके पास तारीख़ पैदाइश नहीं है तो ये सितारा आपकी बिल्कुल मदद करेगा। इसकी मजाल है ये आपकी मदद ना करे। जी कैप्रिकॉर्नियंस, तारीखें नोट कर लीजिए। 8 सितंबर से हम इसे शुरू करेंगे और इसको हम ख़त्म करेंगे 16 सितंबर पे। इन द मीन टाइम 2 सितारों ने जगह बदली है। एक ने 5 सितंबर लास्ट वीक जिसको इस हफ्ते पढ़ेंगे और एक बदलेगा 10 सितंबर को। क्या वार्निंग है, क्या ब्लेसिंग है, एक वार्निंग है, एक ब्लेसिंग है। तो जी कैप्रिकॉर्नियंस, गेट रेडी फॉर दैट, क्योंकि आपके लिए इम्पॉर्टेंट वार्निंग है। शुरू करते हैं जी कहानी।
8 ऑफ सितंबर से 12 ऑफ सितंबर तक सितारा थोड़ी सी बम्पी राइड है, कभी अप कभी डाउन, कभी मूड ख़राब कभी मूड ठीक, कभी सुस्ती कभी एक्टिव हो जाएंगे, थोड़ी बम्पी सी राइड है, लेकिन ये दिन भी गुजर जाएंगे अगर आप इन दिनों के हत्थे ना चढ़े, तो फिर आप इन दिनों को पॉजिटिवली गुजार सकते हैं इस सांस पे कि 13 ऑफ सितंबर से शुरू होने वाला वक्त फुल ऑफ एनर्जी आपके साथ हमें नज़र आता है। और अल्लाह को वहाँ से जो है, और अल्लाह करे कि 16 ऑफ सितंबर तक कोई अच्छी ख़बर आपका मूड ठीक करके जा सकती है, फाइनेंसिस के साथ जुड़ी हुई, अपने लाइफ पार्टनर के साथ रिलेटेड या बिज़नेस पार्टनर से कोई एसोसिएटेड ख़बर जो है आपका मूड ठीक करके जा सकती है। ये तो है हफ्ते की तारीख़ों की जो है तशरीहात। अब हम चलते हैं बड़े सितारों की तरफ। कैप्रिकॉनियंस, अगर आपको सफ़र ज़्यादा करना पड़ रहा है एक शहर से दूसरे शहर, तो कोई पैसे थोड़े से चाहे रख दिया करें, सदका दे दिया करें करने से पहले। और इस वक्त किसी किस्म की रिश्तेदारियां हो गई या ससुराल हो गया, किसी तनाज़े का फ़रीक नहीं बनना। आपने कहना है कि मैं दूरी भला, मैं किसी तनाज़े का फ़रीक यहाँ पे नहीं बन सकता। उसके अलावा जब हम आगे देखते हैं कैप्रिकॉनियन, जो आपका होम लैंड है, यानी जो आपका घर है, ये तो मैं आपको हर हफ्ते वार्निंग दे रही हूँ कि अपने रिश्तों को दिमाग से चलाना है, दिल से नहीं। अल्लाह ना करे बहन भाइयों से जुड़े हुए कोई तकलीफ़ या पेरेंट्स के साथ जुड़ी हुई कोई तकलीफ़ आपको किसी मुसीबत में डाले, तो अपना यहाँ पे बहुत ख़्याल रखिएगा, यहाँ पे कोई भी चीज़ आपको किसी तकलीफ़ में ना डाले। फिर मैं यहाँ देखती हूँ तो जो सितारे की जो पोजीशन है, जो आपको बेनिफिट दे के जा सकती है। सेहत से मामलात जो हैं, हाँ, वज़न बहुत इजीली बढ़ सकता है, उसको आपने मॉनिटर करना है। और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ या एग्जिस्टिंग जहाँ पे आप अभी काम कर रहे हैं, ये वाला एरिया बहुत बेहतर हो सकता है, या नए मौक़े आपके आगे बहुत सारे आ सकते हैं कि आपके नए मौक़े आपके रास्ते बना सकते हैं और आपके रास्ते आसान हो सकते हैं, आप अपग्रेड हो सकते हैं, जॉब एम्बियंस बहुत बेहतर हो सकता है, कुलीग्स हो गए, बॉसेस हो गए, मातहत स्टाफ हो गया। इस वक्त आप खुशकिस्मत हैं कि लोगों का जो ताउन है वो आपके साथ हमें मिलता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। फिर हम आगे आते हैं। अब आपको वार्निंग जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कैप्रिकॉनियंस। जहाँ आती है आपकी लाइफ रिलेशनशिप, यानी मियाँ बीवी का ताल्लुक़, बिज़नेस रिलेशनशिप, बहुत मोहतात होना है आपने। 5 ऑफ सितंबर से सितारा फॉल कर चुका है, और ये हमेशा जब यहाँ आता है आपकी जो अज़दवाजी ज़िंदगी है, इब्लीस को कहते हैं मज़ा सबसे ज़्यादा आता है मियाँ बीवी को लड़वा के। तो आपने इब्लीस को कामयाब नहीं होने देना, ये आपने मेरी बात माननी है। बड़ी बहन समझें, माँ की जगह पे समझें, दोस्त अच्छा समझें, अपना हमदर्द समझें। प्लीज़ अपने रिश्ते की खूबसूरती को ख़राब नहीं होने देना। ये लड़ाइयाँ यहाँ पे करवा सकता है और बड़ा खुश होगा मियाँ बीवी की लड़ाई करवा के, लेकिन आपने इसको बिल्कुल सक्सेसफुल नहीं होने देना। उसके अलावा जो सितारा 10 ऑफ सितंबर से जिसने जगह बदली है, ये माशाल्लाह जो मुझे खुशी है, जो मेरे कैप्रिकॉनियन स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत सपोर्ट करेगा। उनको लगेगा कि दिमाग खुल गया है, चीज़ें क्लियर रिस्पॉन्स दे रही हैं, कोई जो है लक फेवर कर सकती है किसी रिज़ल्ट के आने में, किसी एडमिशन के सिलसिले में। उसके अलावा जो है कोई ओवरसीज़ ट्रैवल प्लान हो सकता है, जो कि आपके लिए एंटरटेनिंग भी हो सकता है और बेनिफिशियल भी हो सकता है। फिर जो है दिमागी तौर पे भी आप हमें ज़रा, आपको लगेगा कि ज़रा कम्युनिकेशन की ग्रिप सॉलिड हो गई है। अगर कोई पेपर वर्क कहीं फंसा हुआ है, तो इस सितंबर के महीने में अब आपने कोशिश को बढ़ा देना है, चाहे वो किसी कोर्ट में है, वो किसी सरकारी दफ्तर में है, वो किसी वीज़ा प्रोसेस में है। इस वक्त आपका पेपर वर्क के काम में रिजेक्शन, डिले या रिफ्यूज़ल नहीं आना चाहिए। सितारे की रोशनी तो इतनी ज़्यादा है, अल्लाह करे ज़मीन पे भी इसकी कुन के मामलात कैप्रिकॉनियंस आपके लिए ऐसे ही रहें। उसके अलावा
ایک ستارہ جو کہ آپ کو میں ہمیشہ کہتی تھی کہ کاروباری معاملات اگر ٹھنڈے بھی ہیں اور وہ اس طرح رسپونڈ نہیں کر رہے جس طرح انہیں کرنا چاہیے، تو آپ انہیں چلنے دیجئے گا. جلد بازی میں نہ پرانے کام کو بند کرنا ہے، نہ اپنے نئے کام کو جو ہے وہ شروع کرنا ہے. اور پھر میں کہتی تھی جو کیپریکونینس پولیٹیشنز ہیں یا لائم لائٹ میں ہیں، بی ویری کیئرفل. کوئی چیز آپ کے لیے کنٹروورشل نہ ہو، اسکینڈلائز نہ کیا جا سکے. تو یہ اب اچھی خبر ہے کہ 30 اگست کو ایک ایسے ستارے نے یہاں قدم رکھا جو اب آپ کو آپ کے لیے ریسکیو کا یعنی 1122 کا کام کرے گا. کچھ آپ کوشش کیجئے، کچھ یہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. کاروباری معاملات میں اچھی خبریں آنے کے امکانات روشن ہو گئے ہیں. اللہ پاک کرے کہ آپ کو ان اپرچونٹیز کو گریب بھی کر سکیں اور ان سے فیض یاب بھی ہو سکیں. تو یہ تھا جی اس ہفتے کیپریکونینس کے ستاروں کا حال. اب ہم چلتے ہیں اگلے ستارے کی طرف جس کا نام ہے ایکویریس یعنی کہ برج دلو. جن کے نام ایس سے شروع ہوتے ہوں اور ان کیس اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے بالکل مدد لے سکتے ہیں. سب سے پہلے تاریخیں ضرور نوٹ کر لیجئے گا. 8 سپٹمبر سے ہم شروع کریں گے، 16 سپٹمبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. آپ کو یاد ہوگا ایکویرینس کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ 8 اور 9 سپٹمبر میں اگر کوئی کاروباری ایسی چیز سامنے آتی ہے تو جلد بازی میں اس کو ڈیل نہیں کرنا، اچھے سے مشاورت کرنی ہے، اچھے کنسلٹنٹ سے مدد لینی ہے. جلد بازی میں کوئی ڈیسیجن آپ نے نہیں لینا، یا آپ اپنا صدقہ دے دیجئے گا اگر کوئی اہم کاروباری ڈیسیجن آپ کو لینا بھی پڑتا ہے. تو اللہ کرے کچھ نہ ہوا ہو. 10th 11th اور 12th تھوڑی سو والی ڈیٹس ہیں، نہ بری ہیں نہ اچھی ہیں، بس ٹھیک ہے. 13th اور 14th یہ تھوڑا سا سلو ہو جاتا ہے ستارہ چلتا چلتا، اور تھوڑا سا آپ پہ لیزینس کا اٹیک یا تھوڑے تفکرات والا ٹائم یا تھوڑا دماغ پہ بوجھ ڈال سکتی ہیں تاریخیں. 13th اینڈ 14th سپٹمبر. 15th اور 16th کی جو تاریخیں یہ پھر آپ کے لیے پازیٹیو ہیں. اللہ کا شکر ہے، یہاں پہ آپ کے لیے رستے پھر سے آسان اللہ پاک کے حکم سے ہوتے ہیں. آپ کے لیے کچھ آپ ایک سیف زون میں وہاں سے انٹر ہوتے ہیں. یہاں سے ستارہ جو ہے وہ آپ کے لیے خاصا پیسفل ہوتا ہے. اچھا جی، فائنینشل معاملات میں ایک تو اللہ کا شکر ہے کہ کچھ سچویشن کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے ایکویرینس ایک ستارہ یہاں پہ آ گیا تھا 22 اگست سے. دوسرا آ گیا 10 سپٹمبر اسی ہفتے میں. یہ آپ کے فائنینسز میں بہتری لے کے آ رہا ہے، آپ کے مالی معاملات کو بہتر کرنے جا رہا ہے. جو آپ کے فائنینشیل سچویشنز ہیں اس میں ذرا بہتری کی انڈیکیشن کرتا ہے. اور وہ پیچھے جو ہم دیکھ رہے تھے کہ معاملات اگر ذرا سلو ہوئے تھے یا تھوڑے سے وہ ایسے تھے کہ آپ کے لیے مزے کی سچویشن نہیں تھی، اب جا کے جو ہے میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کی فیور میں اللہ نے آلریڈی یہاں پہ کر دی ہے. پھر ایک ہی کیئر ہے کہ جہاں پہ سسرال آتا ہے، خاندان آتا ہے، بہت محتاط، اسٹے اوے فرام اینی کانفلکٹڈ ایشو جو ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر کہیں شارٹ ٹریول زیادہ ہے یعنی ایک شہر سے دوسرے شہر، تو ضرور صدقہ دے کے اپنے سفر کی جو ہے آپ نے بسم اللہ کرنی ہے. آپ نے ایسے سفر کا جو ہے وہ رسک نہیں لینا، ٹھیک ہے. تو یہاں آپ نے ایک اچھے سے جو ہے اپنے سفر کی بسم اللہ کرنے کے لیے، تاکہ کوئی نیگیٹیوٹی آپ کو ڈیمیج نہ کرے، تو آپ اپنا صدقہ دے کے سفر پلان کیجئے گا. ستارے کی بلیسنگ اس وقت میرے ایکویرینس کو بلیسنگ دے رہی ہے لو لائف میں. کوئی مزیدار کلک ہو سکتا ہے جو کہ آگے سول میٹ ٹائپ سچویشن میں آپ کو لے کے جا سکتا ہے. تو ایک مزیدار کلک کی جو ہے وہ یہاں پہ انڈیکیشن ہوتی ہے. اور دوسرا ستارہ جو آپ کے لیے یہاں پہ بہتری کرے گا وہ ہوگا آپ کا بچوں سے ریلیٹڈ معاملات. کوئی ہو سکتا ہے کسی کو اولاد نرینہ کی خوشی ملے، اولاد ہونے کی خوشی ملے، یا اولاد سے جڑے ہوئے معاملات جو ہے اس میں سرخرو کرے زندگی آپ کو، کوئی پراؤڈ مومنٹس آپ کے اولاد کے ذریعے بنے.
تو یہ بہت کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، یہ تو آپ بتائیں گے، لیکن مجھے ستارہ اولاد والے ہاؤس میں جنرلائز انفارمیشن ایکویرینس کے لیے جو دے رہا ہے. اس کے بعد اب جو وارننگ ہے وہ بڑی والی وہ ایسی ہے کہ جو سچ مچ آپ کو کیئرفل ہونا ہے. 5 سپٹمبر سے جو ستارہ فال کیا ہے ایکویرینس، آپ کی ہیلتھ کے معاملات کو پریشان نہ کرے، آپ کو ہیلتھ وائز ڈاؤن نہ کرے. تو یہاں پہ آپ نے بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے کہ وہاں پہ کوئی معاملات جو ہیں وہ آپ کے ڈسٹرب نہ ہوں ریگارڈنگ جہاں پہ آپ کی ہیلتھ آ جاتی ہے. اس کے علاوہ یہ جس ہاؤس کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں وہ ہے آپ کا جاب ایریا. آپ کے کوئی ایسی غلطیاں نہ آپ سے ہوں کہ آپ جو ہے آپ کے باسز جو ہیں وہ آپ پہ غصہ کر سکیں، یا آپ کے کولیگز آپ کی لیگ پولنگ کر سکیں، یا ماتحت سٹاف آپ کو ڈیمیج کرنے کی سوچ سکے، کیونکہ نیگیٹیوٹی تو دنیا میں آ چکی ہے. تو ورک ایریا کے کسی بھی سٹریس سے بچنے کے لیے آپ 2 نیتوں سے اپنا صدقہ دیتے رہیں گے جب تک اس کا قیام یہاں تک ہے. اور اس کا قیام آلموسٹ 1.5 منتھ ہے. ایگزیکٹ ڈیٹ میں اگلے ویک انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. ٹل دین ایک روٹین بنا لیجئے کہ اپنے جاب ہاؤس کی نیت سے اور اپنے ورک ایریا کی نیت سے آپ نے صدقہ دیتے رہنا ہے، تاکہ کوئی بھی جو نگیٹیوٹی ہے وہ میرے جو ہے ایکویرینس کو ہٹ نہ کرے. اس کے بعد جی آگے چلتے ہیں. اب جو ستاروں نے جو 10 سپٹمبر سے جس نے جگہ بدلی، وہ شکر ہے اللہ کا کہ فائنینشیل ایریا میں آپ کو ایکویرینس سنبھال لے رہے ہیں. اگر پیسہ ابھی تک چلے بچ نہیں رہا تھا تو اب ایٹ لیسٹ یہ لانے کی کوشش میں ہیں 2 ستارے. ایک ستارہ 22 اگست کو ہی آ گیا تھا اور ایک اسی ہفتے 10 سپٹمبر کو یہاں جگہ بدلے گا تو آپ کے مالی معاملات کو ٹھیک کرے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اگر کہیں سے کوئی ریکوری چاہیے تو آپ نے اس کے پیچھے لگ جانا ہے. اگر آپ کو کوئی ایسی چیز کہیں سے جو ہے اگر چاہیے جو آپ کے ریکوری ہے، کوئی معاملات جو وراثتی ہوتے ہیں یا اپنے پیسے کو کوئی ملٹی پلائی کرنے کی اپرچونٹی سامنے آتی ہے، تو اب آپ نے اس کو ذرا سا مانیٹر کرنا ہے، آپ نے اس میں کیئرفل رہنا ہے اور آپ نے اس کو دیکھنا ہے ذرا اچھے سے. ایک تو یہ ہو گیا جی. دوسرا جو ہے ایک ستارہ جو یہاں پہ ٹھیک ہوا ہے آپ لوگوں کے لیے، وہ ٹھیک ہوئے وہ جو 30 اگست سے ٹھیک ہوئے. یہ میرے ایکویرین اسٹوڈنٹس کو ایک سکھ کا سانس دے گا، ایک سفوکیشن آپ کی ختم کرے گا. تو اب آپ سے پرفارم بھی کیا جائے گا، پڑھا بھی جائے گا، اور آپ کے برین ایریا میں ذرا روشنی کی انڈیکیشن یہاں پہ دے رہا ہے. پھر وہ لوگ جن کے پیپر ورک سٹک تھے، چاہے کوئی لیگل میٹرز تھے یا کوئی سرکاری فائل تھی یا کوئی ویزا ریلیٹڈ تھا یا میرے اسٹوڈنٹس کے کوئی پیپرز، اگر کوئی معاملات کہیں سٹک تھے، اب جو ہے یہ ستارہ ان کو ریزولو کرانے میں فیسیلیٹیٹ کرے گا. اسی طرح انٹرنیشنل ٹریولنگز بھی کرا سکتا ہے. تو آپ اللہ کا نام لے کے بالکل اس کی بات کو فالو کیجئے اور اپنا ٹریول پلان کیجئے. شکر ہے اللہ کا کہ وہ جو ایک اندھیرا سا چھایا ہوا تھا اس کو یہ خاصا اس میں دور کرتا ہوا یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے. تو یہ تھا جی اس ہفتے کے ایکویرین کے ستاروں کے جو حالات ہیں. اب ہم چلتے ہیں، ہمارے زون سی کا آخری ستارہ ہے پائسس، یعنی کہ برج حوت کے جو لوگ ہیں. اردو میں جن کے نام دال سے اور انگلش میں جن کے نام ڈی سے شروع ہوتے ہوں، اور ان کیس اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے اور اگر آپ کا نام جو ہے اس الفابیٹ سے شروع ہوتا ہے تو آپ بالکل پائسس کو سنیے. داؤد نام ہے، دانیہ ہے، یعنی ڈی سے یا دال میں اردو سے شروع ہوتا ہے اگر آپ کا نام، تو یہ ستارہ آپ بالکل جو ہے وہ سن سکتے ہیں. سب سے پہلے تاریخیں ضرور نوٹ کر لیجئے گا. 8 سے شروع کریں گے سپٹمبر سے، ختم کریں گے ہم 16 سپٹمبر پہ. تو 8 سپٹمبر سے لے کے آلموسٹ 14 سپٹمبر تک تو پائسس آپ کے جو بھی کام ہے اپنے کریئر سے ریلیٹڈ یا آپ کے ڈاکیومنٹ سے ریلیٹڈ یا آپ جو میرے
स्पाइसेस स्टूडेंट्स हैं या उनके काम हैं या कोई इंटरनेशनल ट्रैवलिंग के मामलात हैं, सितारा आपको फुल एंड फुल सपोर्ट कर रहा है। तो अपने इन मामलात को रिज़ॉल्व कीजिए। कोई करियर से रिलेटेड चीज़ जिसमें कोई डिले आ रहे थे, ये वाला हफ़्ता उन डिलेज़ को ख़त्म कर रहा है। तो आपने बस जुट जाना है जो है, ताकि इसको सॉल्व करा सकें। तो ये पूरा हफ़्ता सिवाय 15 और 16 सितंबर थोड़ी सी स्लो होती है या आपको कहीं उलझा देती है मेंटली, या आपको थोड़ा सा स्विच ऑफ आपका करती है, लेकिन अल्लाह ना करे बुरी तो वो भी नहीं है, बुरी तारीख तो हमें वो भी नज़र नहीं आ रही है। तो अब ये मैं यहाँ पे आपके लिए कॉन्फिडेंट होकर बिल्कुल कह सकती हूँ। तो जो है ये हफ़्ता शुक्र है कि बेहतर उसमें सूरत हाल हमें नज़र आ रही है। अब हम आते हैं खाना माल पे। पाइसेस, सबसे पहले आप लोगों का खाना माल डिस्टर्ब हुआ था जुलाई 2023 से। बीच में गाहे बगाहे सितारे आते भी थे, अब इसकी इंटेंसिटी अब वीक होनी शुरू होगी। और यहाँ पे सितारा आया है जो आपके माली मामलात में बेहतरी लाने की कोशिश करेगा। ये यहाँ पे तशरीफ़ लेके आया 30 अगस्त को। तो अल्लाह करे कि ये माली घुटन को ख़त्म करे। वो जो डेड लॉक लगा हुआ था उसमें ये सितारा एक ब्रेक थ्रू का काम कर सकता है। और अगर ये आपको अब तक इसने कोई दे दिया तो ये निशानी है आपके लिए कि आने वाले वक्त में इंशाल्लाह माली मामलात में मेरे पाइसेस की जो ग्रिप है वो ज़रा स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। उसके बाद जो है अल्लाह करे, जैसे मैं आपको हर बार कहती हूँ कि अगर आपका ड्रीम है कि आपका अपना घर होना चाहिए, तो इस वक्त सितारा बहुत सॉलिड हो गया आपको अपने घर की खुशी देने के लिए। तो अल्लाह ताला इसमें आपको सक्सेस दें, घर वालों के साथ ताल्लुकात हों या जो है घर की खुशी इस वक्त आपका मुकद्दर है। और ये भी, जब मैं तो हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि अगर घर के फ्रंट पे अमन है, सुकून है, तो हम बाहर की जंग बड़े आराम से लड़ जाते हैं। अब तो मैं भी मिस्टर सामिया ख़ान हूँ, तो मुझे अगर मेरे घर में पीस है ना, तो फिर मुझे बाहर के कामों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं ख़ुद अपने घर का मिस्टर हूँ। तो अगर घर में पीस नहीं है तो यकीन करें मुझसे तो गाड़ी भी ढंग से नहीं चलती। मैं गाड़ी की दाएं बाएं ज़रूर मार के आती हूँ गाड़ी को। तो मैं कोशिश करती हूँ कि जब मेरे पे ये फेज़ हो तो मुझे कार भी ना चलानी पड़े अपनी। उसके बाद हम आगे चलते हैं जी। अब जो एक थोड़ी सी वार्निंग है पाइसेस, जो कि 5 सितंबर को एक सितारे ने जगह बदली पिछले हफ्ते, उसको हम इस हफ्ते आपके लिए ट्रांसलेट कर रहे हैं। अब आपने लव लाइफ अगर आपकी कोई है, उसमें जो है आपने केयरफुल हो जाना है। आपको ना रोमांटिसिज्म फील हो, आपने अभी अगले बंदे के लिए जजमेंटल बिल्कुल नहीं होना, आपने उसको स्पेस देनी है। ये इसका लंबा क़याम नहीं है, आर्जी क़याम है। दूसरा, अपने बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं उसमें बस आपको विजिलेंट और चौकन्ने हो जाना है। वहाँ पे मैं ये कहूँगी कि गलती की गुंजाइश आप लोगों के पास नहीं है। जहाँ पे आप लोगों के बच्चों से रिलेटेड मामलात आते हैं, वहाँ पे आप लोगों को बहुत केयरफुल होना है। वहाँ पे आप लापरवाही बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो ये मेरा आपको ख़ास मैसेज है कि यहाँ पे आप मोहतात होशियार रहिएगा। यहाँ पे हम आपको गलती की गुंजाइश नहीं है इस जगह पे। उसके बाद जो देखते हैं कि जी एक सितारा जिसने 10 सितंबर को जगह बदली थी पाइसेस, ये ठीक कर रहा है आपके रिलेशनशिप एरिया को। जो ठंडक आई, जो थोड़ा सा उसमें एक सितारे ने वो ठंडक सी डाली रिलेशनशिप में, चाहे वो आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी थी पाइसेस, या बिज़नेस रिलेशनशिप, या मेरे पाइसेस के सोशल ताल्लुकात। ये ज़रूर है कि दो सितारे मिलके अब उस पर तड़के का काम कर रहे हैं। जो है अल्लाह करे कि आप जो है इसकी रोशनी से आप फ़ायदा उठाएं। जहाँ जहाँ अपने रिश्ते के ज़ख्मों को हील करना चाहते हैं, ये दोनों आपकी मदद करेंगे, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर हो जाएंगी। तो जो आप इस वक्त अपना मौक़िफ़ अपने पार्टनर को, चाहे वो लाइफ पार्टनर है पाइसेस, या बिज़नेस पार्टनर है, या आपके सोशल एलाइज़ हैं, आप जो उन्हें समझाना चाहोगे आपका मौक़िफ़ समझा भी जाएगा, उसको तस्लीम भी किया जाएगा। तो ये डबल फ़ायदा है।
تو یہاں پہ اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں فرمائیں آپ کے ریلیشن شپ ایریا میں۔ اس کے بعد جو پہلی میں نے کہا کہ ایک ستارہ جس نے 30 اگست کو جگہ بدلی تھی، وہ آپ کو بینیفٹس دے رہا ہے، اپنے جو ہے سفوکیشن آپ کی ختم کر رہا ہے مالی معاملات میں، اور یہ نشانی ہوگی اگر اب تک کیسا ہوا ہے تو سمجھ لیجئے گا کہ آنے والے وقت میں پائسز آپ کا ہولڈ ہوتا جائے گا اسٹرانگ اپنے فائنینشیل میٹرز کو لے کے۔ تو میرا خیال ہے میں نے پوری ایمانداری کے ساتھ ان کی ایک ایک چال جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، میں نے اس میں کوئی غلطی نہیں چھوڑی ہے۔ تو اس کے بدلے میں ایک چھوٹی سی آشا ہے، چھوٹی سی فرمائش ہے کہ یہ جو لال گھنٹی کا بٹن ہے ٹک کر دیجئے، سبسکرائبر بنیے، اپنی فیملی سے بھی کہیے، یہی وہ مدد ہے جو آپ میری کر سکتے ہیں۔ اگر میری بات سے کسی سے اگر آپ کی مدد ہوتی ہے، آپ کو اس میں رہنمائی مل جاتی ہے، تو اتنا تو میرا حق ہے۔ اور بہت چھوٹی سی فرمائش ہے، میں نے کون سا آپ سے فیس مانگی ہے ہاروسکوپ سنانے کی، تو یہ آپ کا ایک چھوٹا سا میری طرف ایک کہہ لیجئے قرض یہ ادا کر دیجئے گا۔ محبت میں قرض ہوتا ہے نا، یہ رشتوں میں جو محبتیں ہوتی ہیں، میں تو آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ ماں کی جگہ سمجھ سکتے ہیں، بڑی بہن کی جگہ سمجھ سکتے ہیں، آپ لوگ مجھے اپنے ہمدرد دوست کی طرح سمجھ سکتے ہیں، اور دعاؤں کی درخواست تو آپ کو پتہ ہی ہے، تو میرا جاتے جاتے آپ لوگوں سے لالچ ہوتا ہے کہ مجھے اور میرے لاؤنج کو اس کی روشنیوں کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے، کیونکہ دماغ میں روشنی رہے گی تو میں ملاقات کر سکوں گی، اور لاؤنج کی رونق اور روشنیاں تو آپ لوگوں کے دم سے ہیں۔ تو پلیز یہ مدد کیجیے گا تاکہ اگلے ہفتے بھی اسی جو ہے محنت کے ساتھ، اسی جو ہے وہ ایک اپنے سالڈ ہوم ورک کے ساتھ میں آپ کے پاس آؤں۔ اور میری تو رب سے ایک ہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک زبان سے وہی بات نکلے جس میں جو ہے عزت محفوظ ہو، کوئی ایسی بات نہ میری زبان سے ادا ہو جس میں رسوائی کا اندیشہ ہو۔ اللہ ہی کافی ہے ہمیں۔ تو جو آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، تو مجھے اللہ کا شکر ہے کہ مجھے کچھ ہو نہیں سکتا، کیونکہ یہ میرے لیے ایک اسٹرینتھ ہے، ایک یہ لائف لائن ہے، یا یہ پاور ہے، پاور بینک کا کام کرتے ہیں آپ میرے لیے۔ آج ایک نیا نام ہم نے آپ کو دے دیا کہ آپ جو ہمیں سنتے ہیں دیکھتے ہیں، آپ میرا پاور بینک ہو، وہی چارج کرتا ہے سامیہ خان لاؤنج کی جو انرجی ہے۔ تو انشاءاللہ جی، اللہ پاک نے چاہا تو سپٹمبر کے تیسرے ہفتے میں بھی اگر زندگی نے دی مہلت اور حالات نے دیا ساتھ، ڈیفینیٹلی ہوگی آپ لوگوں سے ملاقات۔ ٹل دین اپنا، اپنے پیاروں کا، اللہ کی مخلوقات کا، اللہ کی پوری یونیورس کا خیال رکھیے گا، دعا کیجیے گا تاکہ اس کے صدقے ہماری زندگیوں میں ستّے خیرہ ہو جائیں گی۔ فی امان اللہ۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک آپ سب کے مددگار ہو۔ تھینک یو۔